बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू राबीज़ किचन। आज हम बना रहे हैं ज़बरदस्त चिकन कोफ्ता करी की रेसिपी। अगर आप सेम इस रेसिपी को फॉलो करके कोफ्ते बनाएंगे तो आपके कोफ्ते कभी भी नहीं टूटेंगे और ना ही अंदर से कच्चे रहेंगे। तो बिना इंतज़ार किए चलिए जल्दी से रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम एक बाउल के अंदर 300 ग्राम चिकन का कीमा लेंगे, जिसको मैंने चॉपर में चॉप कर लिया था। अब इसके अंदर हम डालेंगे एक मीडियम साइज का प्याज, जिसको मैंने चॉप करके इसका पानी जो है वो निकाल लिया था। 1 टीस्पून इसके अंदर जाएगा लहसुन और अदरक का पेस्ट। 1 टेबलस्पून इसके अंदर हम डालेंगे चॉप्ड ग्रीन चिली। 1/2 टीस्पून हम इसके अंदर डालेंगे लाल मिर्चों का पाउडर। 1/2 टीस्पून इसके अंदर नमक जाएगा। 1/2 टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च। 1/2 टीस्पून काली मिर्चों का पाउडर और 1 टीस्पून जीरा और धनिया पाउडर। 1/2 टीस्पून गरम मसाला। अच्छे तरीके से इसको हम मिक्स कर लेंगे। अब हम इसके अंदर 2 टेबलस्पून बेसन डालेंगे, जिसको मैंने रोस्ट कर लिया था 2 से 3 मिनट तवे पे। बहुत अच्छे तरीके से हमने यहाँ पे इसको मिक्स करना है, ताकि सारे मसाले जो हैं वो अंदर तक इसके चले जाएं। अब हाथों को हम ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और इस मिक्सचर के हम मीडियम साइज की बॉल्स बनाएंगे। तो ये देखें, हमारी सारी बॉल्स जो हैं वो रेडी हो चुकी हैं। अब एक पैन में हम ऑयल को गरम कर लेंगे। ऑयल को हमने मीडियम टू हाई टेम्परेचर पे गरम करना है। अब इसके अंदर हम कोफ्ते डालते जाएंगे। ये बबल्स से आपको पता चल रहा होगा कि ऑयल हमारा जो है वो कितना गर्म है। एक मिनट के बाद हमने इसकी साइड चेंज कर देनी है और इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे हमने 8 से 10 मिनट तक फ्राई करना है, ताकि हमारे कोफ्ते जो हैं वो अंदर तक पक जाएं और बाहर से जो हैं वो जलें बिना। तो ये देखें, कोफ्ते हमारे जो हैं वो अच्छे से पक चुके हैं। अब हम इनको निकाल लेंगे। अब एक पैन के अंदर हम 2/3 कप कुकिंग ऑयल डालेंगे और इसके अंदर 2 मीडियम साइज के प्याज, जिनको मैंने चॉप कर लिया था, ये इसके अंदर डाल देंगे। और अच्छे तरीके से इसको हमने 6 से 7 मिनट तक मीडियम टू लो फ्लेम पे फ्राई करना है। हाफ टेबल स्पून इसके अंदर लहसुन और अदरक का पेस्ट शामिल करेंगे। आधा कप हम इसके अंदर टमाटर का पेस्ट डालेंगे। थोड़ा सा पानी इसके अंदर डाल देंगे, ताकि टमाटर हमारे जो हैं वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। अब हम इसके अंदर स्पाइसेस ऐड करेंगे। 1/2 टेबल स्पून हम इसके अंदर नमक डालेंगे।
2 ٹی اسپون اس کے اندر جائے گا لال مرچوں کا پاؤڈر، ½ ٹی اسپون اس کے اندر کٹی ہوئی لال مرچ، ½ ٹی اسپون اس کے اندر کالی مرچوں کا پاؤڈر، ½ ٹیبل اسپون اس کے اندر زیرہ اور دھنیا پاؤڈر اور 1 ٹی اسپون اس کے اندر گرم مسالہ جائے گا، 1 ٹی اسپون ہلدی پاؤڈر۔ اچھے طریقے سے ان سارے مسالوں کو ہم بھون لیں گے۔ ون ٹی اسپون ہم اس کے اندر ایڈ کریں گے کشمیری لال مرچوں کا پاؤڈر، اب ہم اس کے اندر ڈالیں گے 2 سے 3 ٹیبل سپون دہی، جس کو میں نے اچھے سے پھینٹ لیا تھا۔ اور اب اس کو 3 سے 4 منٹ تک ہم نے فرائی کرنا ہے اچھے سے، تاکہ ہمارا دہی کا پانی جو ہے وہ ڈرائی ہو جائے اور آئل جو ہے وہ بھی سیپریٹ ہو جائے۔ تو یہ دیکھیں مسالہ ہمارا جو ہے وہ اچھے سے بھن چکا ہے۔ اب ہم اس کے اندر اپنے فرائی کیے ہوئے کوفتے جو ہیں وہ ایڈ کریں گے۔ اچھے سے مکس کر کے ہم نے 1 سے 2 منٹ تک اس کو بھوننا ہے۔ ابھی ہم اس کے اندر ڈال لیں گے 1.5 کپ پانی۔ پانی جو ہے وہ آپ اپنی چوائس کے مطابق اس میں کم یا زیادہ جتنا چاہیں ڈال سکتے ہیں۔ جتنی آپ نے گریوی رکھنی ہے اتنا پانی اس حساب سے ڈال لیں۔ اچھے سے اس کو ہلا دیں گے اور اس کو کور کر کے میڈیم ٹو لو فلیم پہ 10 سے 12 منٹ تک ہم نے اس کو کوک کرنا ہے۔ تو یہ دیکھیں کوفتے جو ہیں وہ ہمارے پکنا سٹارٹ ہو چکے ہیں۔ اب ہم ان کو 10 سے 12 منٹ تک کوک کریں گے۔ تو 10 منٹ کے بعد یہ دیکھیں ہمارے کوفتے جو ہیں وہ ریڈی ہیں۔ چلیے جلدی سے اس کو سرو کرتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں جی ہمارے زبردست کوفتے جو ہیں وہ ریڈی ہو چکے ہیں۔ یہ نہ تو اندر سے بالکل بھی کچے ہیں اور نہ ہی جو ہیں یہ ٹوٹے ہیں۔ تو آپ اس کو ضرور ٹرائی کیجئے گا۔ اگر آپ کو میری یہ ریسیپی اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ملیں گے آپ سے پھر نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔